अस्सलाम वालेकुम बच्चे, हम लेक्चर नंबर 88 में आ गए हैं। इससे पहले लेक्चर में हमने हिफाजत कुरान के बारे में मैंने आपको वजाहत की थी, बताया था। आज मैंने आप लोगों को साथ में ये भी बताया था कि 3 अदवार हैं, 3 दौर हैं। उसमें जो पहला दौर है अहद रिसालत, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में कुरान मजीद की हिफाजत का क्या तरीक़ाकार था, तो आज हम पढ़ेंगे। कुरान मजीद मौजूदा तरतीब, यानी कुरान मजीद की जो मौजूदा तरतीब है वो वही है जो आज जो कुरान मजीद की मौजूदा तरतीब है वो वही है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदायत पर अमल में आई। यानी खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म इलाही के मुताबिक इसकी तरतीब का एहतमाम फरमाया। जब कोई सूरत या आयात नाजिल होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद कातिबाने वही से फरमाया करते थे कि इस हिस्से को फलां सूरत के शुरू में या आखिर में दर्ज कर दो। इस तरह कुरान मजीद की तरतीब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई और हदायत के मुताबिक अमल में आई। इसे तरतीब तौक़ीफ़ी कहते हैं। नुज़ूल कुरान की इब्तिदा रमज़ान में हुई और नुज़ूल का ये सिलसिला कमो बेश 23 बरस तक जारी रहा। इस अरसा में अक्सर चंद आयात, कभी एक सूरत और बाज़ औक़ात चंद अल्फाज भी नाजिल होते थे। वही का कोई वक्त मुकर्रर ना था। सुबह, शाम, दोपहर, रात, सफ़र में किसी भी हालत में वही आ सकती थी। इसलिए ये बात नहायत अहम थी कि जिस वक्त ये आयात नाजिल हों उनको फ़ौरन ज़ब्त तहरीर में लाया जाए। रिवायत है कि नज़ूल वही के चौथे रोज़ किताबत शुरू हो गई थी और सबसे पहले हज़रत खालिद बिन सईद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को किताबत वही का शर्फ हासिल हुआ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगरचे खुद उम्मी थे, यानी अनपढ़ थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही इलाही कलम बंद करवाने का खुसूसी एहतमाम फरमाया था। तकरीबन 40 या 42 सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस काम पर मामूर थे और उन हजरात में ज़्यादातर मशहूर नाम जो हैं वो क्या है, मैं अभी आपको बताती हूँ। जैसे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अली मुर्तज़ा, हज़रत ज़ैद बिन साबित, हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अब्दुल्ला बिन साद, हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम, हज़रत खालिद बिन सईद, हज़रत उमर बिन आस, हज़रत हंज़ला बिन रबी, हज़रत अमीर माविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। चंद एक नाम मैंने लिए। कातिबीने वही की इतनी बड़ी तादाद मुकर्रर करने की वजह यही थी कि अगर वक्त पर एक ना मिले तो दूसरा उस खिदमत को सरअंजाम देने के लिए तैयार हो। हज़रत हंज़ला बिन रबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को तो यहाँ तक हुक्म था कि खा कोई फ़र्द रहे या ना रहे वो ज़रूर रहें, ताकि अगर कातिबों में से इत्तफ़ाक़न वक्त पर कोई ना मिल सके तो किताबत वही के काम में रुकावट वाक़या ना हो। हिजरत मदीना के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम की नक़ूल जमा करवाने की खातिर एक संदूक मस्जिद नबवी में रखवा दिया था। तो वहाँ पर जो नुस्खे होते थे वो उस जगह पर ला के रख दिए जाते थे, तो लोग वहाँ से सहाबा कराम जो है वहाँ से आके लेते थे, पढ़ते थे, नमाज़ों में उसकी तिलावत करते थे। तो ये अहद रिसालत में मैंने आपको बताया कि कुरान करीम की हिफाजत के बारे में। अब हम पढ़ेंगे अहद सिद्दीकी, यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के दौर में कुरान मजीद की हिफाजत किस तरीके से की गई। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई तो शुरू में कुरान मजीद की तदवीन की तरफ किसी की तवज्जो मबजूल ना हुई। लोगों के पास जो कुछ मौजूद था उसको नमाज में पढ़ा करते थे, उसका एहतराम करते थे, लेकिन एक ऐसा वाक़या पेश आया कि जिसके नतीजे में तदवीन कुरान यानी कुरान मजीद को जमा करने का काम ज़रूरी हो गया। मुस्लिमा कज़्ज़ाब ने झूठी नबूवत का ऐलान कर दिया और बहुत से मुर्तद लोग, यानी जो ईमान वाले होने के बावजूद अपने दीन से फिर जाएं तो उसको मुर्तद बोलते हैं। तो बहुत से मुर्तद लोग उससे मिल गए, मुस्लिमा कज़्ज़ाब से, और उसके खिलाफ जंग यमामा में 1200 के करीब सहाबा कराम शहीद हुए, जिनमें 700 कुरानदान और 70 हाफिज और
قاری تھے، یعنی کہ ان مسلمہ کذاب کو قتل کرنے کے لیے حضرت ابوبکر صدیق نے جو جنگ یمامہ ہوئی تھی اس میں 1200 کے قریب صحابہ کرام جو ہیں وہ شہید ہوئے تھے، جن میں 700 قرآن کے حافظ، یعنی 700 قرآن دان اور 70 حافظ اور قاری تھے، یعنی 700 قرآن دان جو ہیں وہ اس میں شہید ہو گئے تھے۔ اس پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مشورہ دیا کہ اب پورے قرآن کو ضبط تحریر میں لے آنا چاہیے، کیونکہ اگر ایسا نہ کیا گیا تو قرآن مجید کے ایک بڑے حصے کے ضائع ہو جانے کا خطرہ ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہم اس کام کو کس طرح کریں جسے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود نہیں کیا، یعنی جسے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود نہیں کیا، لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اصرار کرتے رہے، یہاں تک کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس بات کے قائل ہو گئے، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زید بن ثابت سے فرمایا کہ تم جوان اور عقل مند ہو، ہم تم پر کسی طرح کی تہمت نہیں لگا سکتے، اور اس کے ساتھ کہ تم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں وحی کی کتابت کیا کرتے تھے، لہٰذا تم پورے قرآن کو ایک ہی جگہ جمع کرنے میں لگ جاؤ۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ خدا کی قسم، یعنی حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ خدا کی قسم یہ کام مجھے اتنا مشکل معلوم ہوا کہ قرآن مجید کی تدوین کے مقابلے میں اگر مجھے جبل احد کے ڈھانے یعنی اس کو گرانے کے کام حکم دیتے تو وہ میرے لیے آسان ہوتا۔ قرآن مجید کی تدوین کے سلسلے میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے احکامات قابل ذکر ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شہر مدینہ میں ڈھنڈورا پٹوا دیا، یعنی کہ ڈھنڈورا کی سب میں یہ ایک منادی کروا دی کہ جس شخص کے پاس قرآن مجید کا کوئی حصہ تحریری صورت میں موجود ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس یعنی عرفہ کے موقع پر، اور جن کے پاس جو حصہ موجود ہے تحریری صورت میں اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس عرفہ کے موقع پر جو تلاوت ہوئی تھی اس سے مقابلہ کر کے، یعنی کہ اس سے ملتی جلتی یا اس سے مقابلہ کر کے، اور وہ اس سے کیونکہ تلاوت جو کی گئی ہے اس کے مطابق ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پڑا ہوا نسخہ موجود ہے تو وہ لا کر اس کمیشن کے سامنے پیش کرے۔ تو یعنی جو کمیشن کے صدر یا جو کام ایک سونپا گیا تھا حضرت زید بن ثابت تھے، لیکن کئی اور مددگار بھی تھے جن میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے، یعنی کہ یہ جو مقرر کیا گیا تھا، ایک ٹیم مقرر کی گئی تھی، تو اس ٹیم کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ قرآن کریم کے جو نسخے پیش کیے جائیں قابل اعتماد ہوں اور عرفہ میں پیش کیے گئے ہوں، اگر کوئی آیت کم سے کم 2 تحریری نسخوں میں موجود ہو تو اسے لکھا جائے ورنہ رد کر دی جائے، کہ اگر ایک کے پاس بھی وہ آیت ہے دوسرے کے پاس بھی ہے اور وہ ایک جیسی ہے تو پھر اس کو قابل وہ قبول ہوگی، ورنہ اس کو رد کر دیا جائے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد میں اس طرح قرآن مجید کی تدوین ہوئی اور اس کو ایک کاتب وحی حضرت زید بن ثابت کی نگرانی میں انجام دیا گیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے وقت کم از کم 20-25 حافظ موجود تھے، جن میں سے کچھ انصار تھے اور کچھ مہاجرین جنہیں پورا قرآن مجید یاد تھا۔ ان میں ایک خاتون حافظہ حضرت ام ورقہ بھی تھی۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑے اہتمام کے ساتھ قرآنی صحیفہ کو مرتب کیا اور پھر یہ صحیفہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس رہا، اور ان کی وفات کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس رہا، اور ان کے انتقال کے بعد ان کی بیٹی ام المومنین حضرت حفصہ کے پاس رہا۔ اور یہ حفاظت قرآن حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں نے آپ کو بتائی کہ اس کو جامع القرآن بھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو
کہا جاتا ہے۔ آج اور اس کے بعد پھر ہم عہد عثمانی میں قرآن مجید کی کس طرح حفاظت کی گئی وہ پڑھیں گے اور قرآن کے فضائل پڑھیں گے۔